اللہم صلی علی سیدنا و مولانا و ملجانا و ماوانا محمد۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا و ملجانا و ماوانا محمد۔ وہ انتہائی عشق تھی یا نور بے حساب تھا، میں قید و بند وقت سے آزاد اس صدی میں تھا۔ وہ انتہائی عشق تھی یا نور بے حساب تھا، میں قید و بند وقت سے آزاد اس صدی میں تھا۔ وہ دور مصطفیٰ تھا، میں مدینہ نبی میں تھا۔ وہ انتہائی عشق تھی یا نور بے حساب تھا، وہ دور مصطفیٰ تھا، میں مدینہ نبی میں تھا۔ آنے والے دور کا ہے امتی گناہ گار، ہند سے ہے حضور ہے مگر سیاہ کار۔ مسکرا کے آپ نے کہا کہ روکنا نہیں، امتی ہے اور وہ بھی آنے والے دور کا۔ طے ہوا عصر کے بعد ہوگی میری حاضری، روبرو نبی کے پاس ہوگی میری حاضری۔ وہ انتہائی عشق تھی یا نور بے حساب تھا، وہ دور مصطفیٰ تھا، میں مدینہ نبی میں تھا۔ وہ انتہائی عشق تھی یا نور بے حساب تھا، وہ دور مصطفیٰ تھا، میں مدینہ نبی میں تھا۔ تصور عدالت نبی کیا تو ڈر گیا، کہ جا کے کیا کہوں گا میں تو سوچ کے ہی مر گیا۔ صحابی رسول نے کہا کہ بیٹھ جا یہاں، محفل حضور کے اصول سیکھ لے ذرا۔ بیٹھنا سکھا رہے تھے وہ کہ مجھ کو اس طرح، چل کے بھی دکھا رہے تھے مجھ کو وہ کہ اس طرح۔ یہ بھی کہہ رہے تھے خواہ سے منہ نہ کھولنا، بول کے بتا رہے تھے اس طرح سے بولنا۔ وہ انتہائی عشق تھی یا نور بے حساب تھا، وہ دور مصطفیٰ تھا، میں مدینہ نبی میں تھا۔ وہ خوش نصیب لوگ تھے جو دور مصطفیٰ میں تھے، فضا بھی خوش نصیب تھی، زمین بھی خوش نصیب تھی، نیا نیا کھلا کھلا سا نیلا آسمان تھا، پرانی طرز پر بنے نئے نئے مکان تھے۔ کئی گھروں میں اونٹ تھے، کئی گھروں میں بکریاں، پک رہا تھا کچھ جہاں پہ جل رہی تھی لکڑیاں۔ اتنے میں اذان ہوئی تو رونگٹے کھڑے ہوئے، اتنے میں اذان ہوئی تو رونگٹے کھڑے ہوئے، کہ دل کے جیسے کھل گئے ہوں تال
सब पड़े हुए वो इंतहाए इश्क थी या नूर बेहिसाब था। मैं कैदो बंदे वक्त से आज़ाद उस सदी में था। वो आसमां का राग था, वो दावते बिलाल थी। मेरे लिए तो दावते विसाल और जमाल थी। धो लिया नहा के मैंने वुज़ू बना लिया। निस्बते हुजूर मैंने ऊद भी लगा लिया। वो इंतहाए इश्क थी या नूर बेहिसाब था। मैं कैद बंद वक्त से आज़ाद उस सदी में था। घर से हम निकल पड़े सिहाबिए रसूल के। जा रहे थे सब ही सिमत मस्जिद रसूल के। धड़कनें अजीब थीं वो कप कपी कमाल थी। कि आँख अश्क बार थी सरापाए मलाल थी। रूह थी के दीद की तड़प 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 तड़प। दिल मेरा धड़क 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 धड़क। हर कदम पे बढ़ रहा था शौक़ दीद मुस्तफ़ा। हर कदम पे बढ़ रहा था शौक़ दीद मुस्तफ़ा। हर कदम पे घट रहा था फासला हुजूर से। हर कदम पे बढ़ रहा था शौक़ दीद मुस्तफ़ा। हर कदम पे घट रहा था फासला हुजूर से। वो इंतहाए इश्क थी या नूर बेहिसाब था। वो दौर मुस्तफ़ा था मैं मदीनाए नबी में था। मुस्कुरा के देखते थे यूं सहाबाए कराम। कि जैसे कि वो जानते हो कौन है ये नौजवान। देख के सिहाबियों की प्यारी प्यारी दाढ़ियाँ। देख के सहाबियों की प्यारी प्यारी दाढ़ियाँ। जाने कैसे रुक गया मैं चौखटे हुजूर से। कि सुन्नते रसूल के बगैर कैसे जाओगे। ये न हो कि फेर ले हुजूर चेहराए कमल। जैसे ही भला ख्याल दिल को मेरे आ लिया। निस्बते हुजूर मैंने चेहरा भी सजा लिया। हाँ वो इंतहाए इश्क थी या नूर बेहिसाब था। मैं कैदो बंदे वक्त से आज़ाद उस सदी में था। वो इंतहाए इश्क थी या नूर बेहिसाब था। वो दौर मुस्तफ़ा था मैं मदीनाए नबी में था। तय हुआ असर के बाद होगी मेरी हाज़री। रूबरू नबी के पास होगी मेरी हाज़री। तसव्वुरे अदालत नबी किया तो डर गया। कि जाके क्या कहूँगा मैं तो सोच के ही मर गया। वो इंतहाए इश्क थी या नूर बेहिसाब था। वो दौर मुस्तफ़ा था मैं मदीनाए नबी में था।